अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो मेरे दोस्तों? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं उस दौर की तारीख आपको बयान कर रहा हूँ कि जब आलमे इस्लाम एकदम खामोशी में सोया हुआ था, तमाशों में खोया हुआ था, अय्यासियों में मुब्तला था। उस वक्त एक ऐसा दुश्मन जो पूरी दुनिया में मुसलमानों को सफ़े हस्ती से मिटाने के लिए उठा था, वो तातार थे। लेकिन मुसलमान बेखबर, एक तरफ ख्वाजम शाह और एक तरफ अब्बासी सल्तनत। ख्वाजम शाह अब्बासियों को जगाना चाहता था, लेकिन अब्बासी जागना नहीं चाहते थे, क्योंकि उस वक्त पूरी दुनिया में सबसे बड़ी अगर हुक्मरानी किसी की थी तो मुसलमानों की थी और अब्बासियों के हाथ में थी। लेकिन अब्बासी समझने के लिए, सोचने के लिए उनके पास में सलाहियत नहीं रह गई थी। वो तमाशों में और शराब नोशियों में, तमाम जो इस्लाम के खिलाफ चीजें हैं उसमें मुब्तला थे। इसके बावजूद उस वक्त अब्बासियों के हाथ में पूरी दुनिया के सबसे बड़ी हुक्मरानी मुसलमानों की थी, क्योंकि वो सारी चीजों में मुब्तला होने के बावजूद वो किले के अंदर रहते थे। लेकिन उनके अफवाज जो फौजी थे वो लड़ते हुए कुर्बान हो रहे थे, ईमान को जगाए रखे थे। लेकिन एक ऐसा तूफान उठ रहा था जो तातारी नाम से मशहूर था, और एक गलरिया था चंगेज खान, जो अपने कबीले को इकट्ठा किया और वहां से उठा और उसने अहद की कि मैं दुनिया के सफ़े हस्ती से मुसलमानों को मिटा दूंगा। ख्वाजम शाह ने बहुत संभालने की कोशिश की कि लोग जाग जाएं, मुसलमान जाग जाएं। जिस तरह आज मुसलमान सो रहे हैं, इस तरह उस दौर में भी मुसलमान सोते रहे और उनके ऊपर दुश्मन हमला करता रहा और इतना ज्यादा कत्लेआम किया कि दुनिया देखती रह गई। दुनिया की तारीख में, हिस्ट्रियों में भरा पड़ा हुआ है कि कितना कत्लेआम हुआ। मिस्र में ईंट से ईंट बजा दी गई, एक भी बच्चियों को नहीं छोड़ा गया, एक भी बच्चों को नहीं छोड़ा गया। स्मार कर दिया गया बड़े बड़े महलों को, बड़े बड़े कारखानों को, बड़े बड़े चीजों को एकदम खत्म कर दिया, जैसे वहां पे इंसान कभी रहते ही नहीं थे। और उम्मीद है ये तारीख, ये हिस्ट्री आपको पसंद आएगी। तो मेरे चैनल को आप लाइक, सब्सक्राइब, कमेंट और शेयर जरूर करिएगा। तमाम तमाशाई महलों में बैठे हुए थे और तलवारबाजी का मुकाबला था। एक फौजी अफसर सालिस के फराइज सर अंजाम देने के लिए मैदान में आकर खड़ा हो गया। एक हबशी गुलाम सुनहरी तश्त में चंद तलवारें जो मश्क के लिए इस्तेमाल की जाती थी उठाए हुए आगे बढ़ा। सालिस के इशारे पर कासिम और ताहिर अपनी कुर्सियों से उठे और उन्होंने तश्त से एक एक तलवार उठा ली। उस वक्त खलीफा आ चुके थे। खलीफा बैठ गए। लोगों ने उनकी ताजीम के लिए खड़े होकर के सलाम किया, गर्दनें झुकाई, लेकिन ताहिर ने गर्दन न झुकाई। कासिम ने अपने खुद का निकाब चेहरे पर सरका लिया। ताहिर ने उसकी तकलीद की। तमाशाइयों पर एक सिकवत तारी था। तलवारों की झनकार आहिस्ता आहिस्ता बुलंद होने लगी और उस झनकार के साथ साथ तमाशाइयों की जुबानें खुलने लगी। उमरा जो अपनी कुर्सियों पर टेक लगाए हुए आराम से बैठे थे, आहिस्ता आहिस्ता आगे की तरफ झुकने लगे। कासिम के हमलों की तेजी बढ़ रही थी और ताहिर सिर्फ उसके वार को रोक रहा था। तमाशाई एक तरफ कासिम की तुंदी और तेजी की तारीफ कर रहे थे, तो दूसरी तरफ उन्हें जंग में ताहिर के कमाल का इतराज था। वजीर आजम अपनी कुर्सी पर अकड़ अकड़ कर बैठने की कोशिश कर रहा था, तो सिपह सालार अपने घुटनों पर हाथ रखकर कुर्सी से बारिश भर ऊंचा हो रहे थे। कासिम का उस्ताद लोकस अपने शागिर्द के पैदर पे हमलों की नाकामी बर्दाश्त न कर सका और फ्रांसीसी जुबान में कुछ कहता हुआ खड़ा हो गया। लेकिन पीछे से एक कवि है कल फौजी अफसर ने उसके दोनों कंधों पर हाथ रखकर उसे जबरदस्ती दबाकर कुर्सी पर बिठा दिया। उसने थोड़ी देर के बाद फिर उठने की कोशिश की, लेकिन इस दफा उसकी कुर्सी के पीछे अब्दुल अजीज पहुंच चुका था और लोकस को अपने कंधों पर नए हाथों का दबाव कहीं ज्यादा हौसला शिकन महसूस हुआ। दूसरी तरफ खवातीन की इज्तिमा में सफीहा सकीना से कह रही थी, सकीना, क्या तुम्हारे ख्याल में बगदाद के मुहज्जिब नौजवान ने मदीने के एक बद्दू को मुकाबले की दावत देकर गलती नहीं की? कासिम कहता था कि 50 गिनने से पहले यह खेल खत्म हो जाएगा और मैं 300 गिन चुकी हूं। सकीना ने सफिया से ज्यादा अपने आप को तसल्ली देते हुए कहा, पगली, मैंने उसे कहा था कि जरा थोड़ा तमाशा होने देना। वो उसे एक बच्चे की तरह खिला रहा है। मुझे डर है कि जब बच्चा उसे खिलाना शुरू करेगा तो उसकी हालत काबिल रहम होगी। सकीना ने कहा, तुम 10 दिन एक जनी की मश्क करने के बाद समझ बैठी हो कि तुम इस फन की उस्ताद हो गई हो। तुम क्या जानो मर्दों के खेल।
صفیہ نے کہا میں اپنے مقابلے میں تمہارے بھائی کی برتری کا اعتراف کرتی ہوں، لیکن یہاں اس کا مقابلہ ایک مرد کے ساتھ ہو رہا ہے، اور وہ بھی بدو کے ساتھ جو لڑے بغیر ہار نہیں مانے گا۔ دیکھو قاسم اب اندھا دھند وار کر رہا ہے اور وہ ابھی تک روکنے پر اکتفا کر رہا ہے۔ طاہر کو بچاؤ کے لیے کچھ پیچھے ہٹنا پڑا۔ سکینہ نے مسرت سے اچھلتے ہوئے کہا جسے وار کرنا ہی نہ آتا ہو وہ روکنے کے سوا اور کر ہی کیا سکتا ہے؟ صفیہ نے کہا اگر کہو تو 50 کی گنتی اب پھر شروع کر دوں۔ سکینہ نے جواب دیا نہیں، اب تھوڑی دیر کے لیے آنکھ بند کر لو، کہیں میرے بھائی کو تمہاری نظر نہ لگ جائے۔ جب تمہارا بدو تلوار پھینک کر زمین پر لیٹ جائے گا میں تمہیں آنکھیں کھولنے کے لیے کہوں گی۔ صفیہ نے آنکھیں بند کر لی۔ اتنی باتوں کے باوجود ان دونوں میں سے کسی ایک کے لیے اس نے ابھی تک دعا نہ کی تھی، اور آنکھیں بند کرنے کے بعد جب اس نے دعا کا ارادہ کیا تو اس کے لیے فیصلہ کرنا آسان نہ تھا کہ وہ کس کی فتح کے لیے دعا کرے۔ قاسم اس کے چچا کا لڑکا تھا، اس کے خاندان کی تمام امیدیں اس کے ساتھ وابستہ تھی، اور اس کے علاوہ وہ اسے چاہتی بھی تھی۔ اپنی تمام کمزوریوں اور تمام کوتاہیوں کے باوجود قاسم اسے چاہتا تھا، اور جب تک اس کی فوج سے واپس آنے کے بعد اس کی بزدلی کے افسانے مشہور نہ ہوئے تھے اسے خود بھی اس سے نفرت نہ تھی۔ جب وہ خارجم شاہ کے مقابلے کے لیے روانہ ہونے والی افواج کا ساتھ دینے کے لیے گھر سے گھوڑے پر سوار ہو کر نکلا تھا تو صفیہ نے نہایت خلوص کے ساتھ اپنے دل میں کہا تھا قاسم خدا تمہیں سلامتی سے واپس لائے، اور جب بغداد کے لوگ میدان میں تمہارے بہادری کارناموں کا عوض تمہارے گلے میں پھولوں کی ہار ڈال رہے ہوں تو میں بھی اپنے باغ پہ بہترین پھول تمہارے لیے منتخب کروں، اور پھر اگر سکینہ یہ کہے کہ صفیہ تمہیں قاسم پسند ہے تو میں برا نہیں مانوں گی۔ لیکن جب قاسم واپس آیا اور اس کی بزدلی کے افسانوں کے ساتھ اس کے شراب نوشی کے قصے مشہور ہوئے تو اس نے محسوس کیا کہ وہ اسے ہمیشہ نفرت سے دیکھتی تھی، اور اظہار محبت کے لیے قاسم کی حرکتوں نے اس سے نفرت کی خلیج کر دی۔ اب یہ سب چل ہی رہا تھا کہ اچانک تماشائی جو تھے وہ زور زور سے چلانے لگے۔ صفیہ آنکھیں کھولنے کی بجائے تصور میں کے بعد دو صورتیں دیکھ رہی تھی۔ ایک شانی کے لیے اس کے سامنے فاتح قاسم کی مغرور صورت اور شکست خوردہ طاہر کی بے کسی شکل تھی، اور دوسرے لمحے میں اور طاہر کے سامنے اپنے چچا زاد بھائی کی گردن جھکائے دیکھ رہی تھی۔ خون کے رشتے نے جوش مارا اور اس نے جلدی سے دعا کی یا اللہ قاسم کی فتح، لیکن اس کی زبان رک گئی۔ وہ اجنبی جس نے اس کی زندگی کے سمندر میں پہلی بار ہلکی ہلکی موجیں پیدا کی تھی انتہائی بے بسی کی حالت میں یہ پوچھ رہا تھا کیا میرے لیے تمہارا چچا زاد بھائی نہ ہونا ایک گناہ ہے؟ تماشائیوں کی آوازیں بلند ہونے لگی، اور جب دیکھا تو طاہر وار پہ وار کرنا شروع کر دیا تھا، اور جو اس کا چچا زاد بھائی تھا وہ نیچے گر پڑا تھا۔ اب تمام لوگوں نے چلانا شروع کر دیا۔ لوکس پریشان ہو گیا جو اس کا استاد تھا قاسم کا کہ یہ کیا ہو گیا؟ تو طاہر نے کہا لوکش کے لیے ہونٹ کاٹنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا۔ جب طاہر نے قاسم کے اوپر حملہ کرنا شروع کر دیا قاسم 3-4 بار گرا۔ طاہر نے اسے اٹھنے کا موقع دیا، تلوار اس کے ہاتھ میں پھر دی، پھر 5ویں مرتبہ گرا تو پھر اٹھنے کی اس کی ہمت نہ رہی۔ طاہر نے آگے بڑھ کر اسے اٹھانے کے لیے ہاتھ کا سہارا دیا، لیکن اس نے طاہر کا ہاتھ جھٹک کر پیچھے ہٹا دیا اور اٹھ کر ڈگمگاتا ہوا اپنی کرسی پر جا بیٹھا۔ اس نے خود اتار کر اپنے گود میں رکھ لیا۔ وہ تھکے ہوئے گھوڑے کی طرح ہانف رہا تھا اور اس کے چہرے سے پسینے کی دھاریاں پھوٹ رہی تھی۔ لوکس نے اٹھ کر اسے پسینہ پوچھنے کے لیے اپنا رومال پیش کیا، لیکن قاسم نے اس کا ہاتھ جھٹک کر اسے پیچھے ہٹا دیا۔ جب لوکس پریشان ہو کر اپنی کرسی پر بیٹھ رہا تھا عبدالعزیز نے جھک کر اس کے کان میں کہا یہ رومال اپنے لیے رکھیے، ابھی لوگوں کی تسلی نہیں ہوئی، وہ آپ کے کرتب بھی دیکھنا چاہتے ہیں۔ لوکس کے لیے ہونٹ کاٹنے کے سوا کوئی چارہ نہ تھا، اور پھر بعد میں طاہر نے لوکس کو اشارہ کیا تو لوکس تاؤ میں آ کر کے کھڑا ہو گیا، اور لوکس کو ایک ہی وار میں طاہر نے دھراسائی کر دیا۔ قاسم جو تھا وہ وزیر اعظم کا بیٹا تھا۔ اب اس کے پہلے کیا ہوا کہ طاہر مدینہ منورہ سے چلا، اور جو سب سے پہلے قبلہ اول پہ فلسطین کے اوپر جھنڈے پھہرائے تھے ان کے صاحب زادے تھے یہ طاہر، جو جوان ہونے کے بعد میں مدینہ منورہ سے بغداد آئے ہوئے تھے۔
اور یہ وہی طاہر تھے جن کو سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ کی تلوار دی گئی تھی تاکہ یہ جب جوان ہو جائے تو وہ تلوار ان کے پاس ہو. سلطان صلاح الدین ایوبی کا گھوڑا بھی انہیں ملا ہوا تھا.